नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपने छोटे बेटे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बेहद मोहब्बत थी। भाइयों को यही मोहब्बत बर्दाश्त न हुई तो वो हसद की आग में जलने लगे और यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ख़िलाफ़ साजिशें करने लगे। अल्लाह ताला ने उनका क़िस्सा बयान करते हुए फ़रमाया, लक़द कान फ़ी यूसुफ़ व इख़्वतिही आयातुल लिस्साइलीन इज़ क़ालू लयूसुफ़ व अख़ूहु अहब्बु इला अबीना मिन्ना व नहनु उसबा इन्न अबाना लफ़ी दलालिम मुबीन उक़्तुलू यूसुफ़ अव इत्रहूहु अर्दन यख़्लु लकुम वजहु अबीकुम व तकूनू मिन बअदिही क़ौमन सालिहीन क़ाल क़ाइलुम मिनहुम ला तक़्तुलू यूसुफ़ व अलक़ूहु फ़ी ग़याबतिल जुब यल्तक़ितहु बअदु सय्यारति इन कुन्तुम फ़ाइलीन। हाँ, यूसुफ़ और उनके भाइयों के किस्से में पूछने वालों के लिए बहुत सी निशानियां हैं। जब उन्होंने आपस में तज़किरा किया कि यूसुफ़ और उसका भाई अब्बा जान को हमसे ज़्यादा प्यारे हैं, हालांकि हम जमात की जमात हैं, कुछ शक नहीं कि अब्बा जान सरीह गलती पर हैं। लिहाजा यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को या तो जान से मार डालो या किसी मुल्क में फेंक आओ, फिर अब्बा जान की तवज्जो सिर्फ तुम्हारी तरफ हो जाएगी, उसके बाद तुम अच्छी हालत में हो जाओगे। उनमें से कहने वाले ने कहा कि यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जान से न मारो, बल्कि किसी गहरे कुएं में डाल दो कि कोई राहगीर निकाल कर किसी और मुल्क में ले जाए। अगर तुमको करना है तो यूँ करो। अल्लाह ताला ने इस वाक़े में मौजूद निशानियों, हिकमतों, नसाइख और दलाइल की तरफ तवज्जो दिलाई है। फिर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से उनके भाइयों के हसद का तज़किरा फ़रमाया है। वो समझते थे कि उनके वालिद उन सब की निस्बत हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके सगे भाई बिन्यामीन से ज़्यादा मोहब्बत रखते हैं, हालांकि वो बज़्म ख़ेश इस बात का ज़्यादा हक़ रखते हैं कि उनसे मोहब्बत की जाए, क्योंकि वो एक बड़ी जमात हैं। इसीलिए उन्होंने कहा कि हमारे वालिद वाज़ेह गलती पर हैं कि हम सब की निस्बत उन दोनों को मोहब्बत के मामले में तरजीह देते हैं। फिर उन्होंने आपस में मशवरा किया कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कत्ल कर दें या किसी ऐसी दूर दराज जगह पहुँचा दें जहाँ से वापस ना आ सकें, ताकि वालिद की मोहब्बत उन्हीं के लिए होकर रह जाए और उन्हें ज़्यादा मोहब्बत और तवज्जो हासिल हो। उनका इरादा ये था कि बाद में तौबा कर लेंगे। जब उन्होंने ये फ़ैसला कर लिया और इस बात पर इत्तफ़ाक़ कर लिया तो क़ाल क़ाइलुम मिनहुम, उनमें से एक ने कहा, ला तक़्तुलू यूसुफ़ को कत्ल न करो। मुजाहिद रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं कि यह कहने वाला शमऊन था। सदी रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं कि वो यहूदा था। कद्दादा और मोहम्मद बिन इसहाक़ रहमतुल्लाह ताला अलैहिमा कहते हैं कि वो सबसे बड़ा भाई यानी रुबेल रोबन था। उसने कहा, अलक़ूहु फ़ी ग़ियाबतिल जुब यल्तक़ितहु बअदु सय्यारा, इसे किसी गहरे कुएं में डाल दो कि कोई राहगीर निकाल कर दूसरे मुल्क में ले जाएगा, यानी कोई आने जाने वाला मुसाफिर इसे ले जाएगा। इन कुन्तुम फ़ाइलीन, यानी अगर तुम्हें ज़रूर वो काम करना है जो कह रहे हो तो जो कुछ मैं कह रहा हूँ वो करो, क्योंकि ये काम इसे कत्ल करने या कहीं दूर छोड़कर आने से आसान है। इस राय पर इत्तफ़ाक़ हो गया तो उन्होंने अपनी इस तदबीर को
عملی جامہ پہنانے کی کوشش شروع کر دی۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے قالوا یا ابانا ما لک لا تأمنا علی یوسف وإنا له لناصحون ارسلہ معنا غدا یرتع ویلعب وإنا له لحافظون قال انی لیحزننی ان تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون۔ کہنے لگے کہ ابا جان کیا سبب ہے کہ آپ یوسف کے بارے میں ہمارا اعتبار نہیں کرتے، حالانکہ ہم اس کے خیر خواہ ہیں۔ کل اسے ہمارے ساتھ بھیج دیجئے کہ خوب پھل کھائے اور کھیلے کودے، ہم اس کے نگہبان ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ امر مجھے غمناک کیے دیتا ہے کہ تم اسے لے جاؤ، یعنی وہ مجھ سے جدا ہو جائے، اور مجھے یہ بھی خوف ہے کہ تم کھیل میں اس سے غافل ہو جاؤ اور اسے بھیڑیا کھا جائے۔ وہ کہنے لگے کہ اگر ہماری موجودگی میں، جب کہ ہم ایک طاقتور جماعت ہیں، اسے بھیڑیا کھا گیا تب تو ہم بڑے نقصان میں پڑ گئے۔ انہوں نے اپنے والد سے مطالبہ کیا کہ ان کے ساتھ ان کے بھائی یوسف علیہ السلام کو بھی بھیج دیں، اور ظاہر یہ کیا کہ وہ تو صرف یہ چاہتے ہیں کہ یوسف بھی ان کے ساتھ جا کر کھیل کود آئیں اور تفریح کر لیں، اور جو بات ان کے دل میں تھی وہ تو صرف اللہ ہی جانتا تھا۔ ان کے والد نے فرمایا بیٹو، مجھ سے تو اس کی جدائی گھڑی بھر برداشت نہیں ہوتی، اس کے علاوہ مجھے یہ بھی ڈر لگتا ہے کہ تم اپنے کھیل کود میں مشغول ہو کر اس سے غافل ہو جاؤ اور کوئی بھیڑیا آ کر اسے کھا جائے۔ وہ تو اتنا چھوٹا ہے کہ تمہارے غافل ہونے کی صورت میں اپنا بچاؤ بھی نہیں کر سکتا۔ تو وہ کہنے لگے اگر ہماری موجودگی میں، جب کہ ہم ایک طاقتور جماعت ہیں، اسے بھیڑیا کھا گیا پھر تو ہم بڑے نقصان میں پڑ گئے۔ اگر بھیڑیا اس پر حملہ کر کے اسے ہمارے درمیان سے اٹھا کر لے گیا، یا ہم ایک جماعت ہو کر بھی اس سے اس طرح غافل ہو گئے کہ خدا نخواستہ یہ حادثہ ہو گیا، تو ہم تو کسی کام کے نہ ہوئے۔ تو ارشاد باری تعالیٰ ہے فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ وَأَجْمَعُوا أَن يَجْعَلُوهُ فِي غِيَابَةِ الْجُبِّ وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُم بِأَمْرِهِمْ هَٰذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ وَجَاءُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ قَالُوا يَا أَبَانَا إِنَّا ذَهَبْنَا نَسْتَبِقُ وَتَرَكْنَا يُوسُفَ عِندَ مَتَاعِنَا فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ وَمَا أَنتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ وَجَاءُوا عَلَىٰ قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ قَالَ بَلْ سَوَّلَتْ لَكُمْ أَنفُسُكُمْ أَمْرًا فَصَبْرٌ جَمِيلٌ وَاللَّهُ الْمُسْتَعَانُ عَلَىٰ مَا تَصِفُونَ۔ غرض جب وہ اس کو لے گئے اور اس بات پر اتفاق کر لیا کہ اس کو گہرے کنویں میں ڈال دیں، تو ہم نے یوسف علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی کہ ایک ایسا وقت آئے گا تم ان کو اس سلوک سے آگاہ کرو گے اور ان کو اس وحی کی کچھ خبر نہ ہوگی۔ یہ حرکت کر کے وہ رات کو باپ کے پاس روتے ہوئے آئے اور کہنے لگے کہ ابا جان، ہم تو دوڑنے اور ایک دوسرے سے آگے نکلنے میں مصروف ہو گئے تھے اور یوسف علیہ السلام کو اپنے سامان کے ساتھ چھوڑ گئے تو اسے بھیڑیا کھا گیا، اور آپ ہماری بات کو خواہ ہم سچ ہی کہیں مانیں گے نہیں، اور وہ ان کے کرتے پر جھوٹ موٹ کا خون بھی لگا لائے۔ یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ حقیقت حال یوں نہیں بلکہ تم اپنے دل سے یہ بات بنا لائے ہو۔